सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ये इस बात को नापसंद करती थी कि औरत जब नमाज पढ़े तो कोई जेवर उसके जिस्म पर ना हो। मुफ्ती साहब, मेरा पहला सवाल ये है कि जैसे अगर हम मतलब खवातीन जैसे घर से निकलें, कोई भी पर्दे में निकलें और मेकअप करके निकलें, जबकि शौहर साथ ना हो, किसी नामहरम से सामना ना हो जिस घर में जा रही हैं, तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं? मतलब ये कि देखें ना, घर में तो खवातीन ऐसे ही उल्टे सीधे हुलिये में होती हैं, अब बाहर भी अगर ऐसे ही निकल जाएंगे तो शौहर की मतलब इज्जत पे भी बात आती है। इसलिए इस मामले में मुझे फरमा दें कि घर से निकलते हुए क्या अच्छे कपड़े, जीनत, सिंगार वगैरह करना चाहिए, कर सकते हैं, जबकि नामहरम के लिए ना हो ये खवातीन। और नाजायज जेवर पहनकर नमाज पढ़ना भी नाजायज है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका दोस्त मौलाना एहसान रज़ा। बहुत ही अहम और ख़ास वीडियो लेकर फिर से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। औरतें नाक और कान अगर छिदवाने से इनकार करती हैं तो क्या उनके साथ निकाह करना जायज़ है? और अगर ऐसी औरतें इंतकाल कर जाती हैं, उनकी नमाज जनाजा आप पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं? और एक दूसरा सवाल है कि अगर कोई औरत अपने रिश्तेदारों के यहाँ जाना चाहे तो मेकअप वगैरह करके वो जा सकती हैं या नहीं जा सकती है? अगर मेकअप नहीं करेंगी तो क्या ये गंदे मैले कुचले कपड़े पहन के वो रिश्तेदारों के यहाँ किस तरह से जा सकती हैं? और एक दूसरा सवाल, ये औरतें जिस्म पे खुशबू लगा सकती हैं या नहीं लगा सकती हैं? ये कई अहम सवालात हैं जिसका जवाब मैं इस वीडियो के जरिए आपको देना चाहूंगा। बहुत अहम और खास वीडियो होने वाली है, जरा आप मुकम्मल वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें कि जो औरतें नाक कान नहीं छिदवाती हैं, ऐसी औरतों की नमाज जनाजा होती है या नहीं होती है? ऐसी औरतों से निकाह करना जायज है या नहीं है? तो चलिए पहले वीडियो देखते हैं, फिर मैं मजीद इसकी तफसील बयान करता हूँ। क्या खवातीन का नाक छिदवाना जायज़ है? इस्लाम में नाक छिदवाने के बारे में क्या हुक्म है, जायज़ है या नाजायज़? क्या ये अल्लाह की तख्लीक बदलने के ज़ुमरे में नहीं आएगा? नीज़ अगर कोई अपनी आँख या होंठ छिदवाना शुरू कर दे, जैसे कि बाज़ मगरिबी मुल्कों में होता है, तो क्या वो भी जायज़ होगा? ज़ैनब कराची से, नाक और कान छिदवाना जायज़ है, बाकी होंठ और ये फिर ये गुलूब है। ये नाक का तो हिस्सा भी नरम होता है और ये कान का हिस्सा भी नरम होता है, इसमें तो कोई तगयीर खल्क़िल्लाह नहीं होती, लेकिन होंठों को शुरू कर दिया या और बॉडी के, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस्म गुंदवाने को हराम करार दिया है। ये जो जिस्म में जो है वो सुराख करके भर देते हैं उसको, ये बिल्कुल हराम है, ये भी तगयीर खल्क़िल्लाह में। सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि एक बार हज़रत सैयदतुना सारा और हज़रत सैयदतुना हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हुमा में कुछ चपकलिश, शक्कर रंजी, कोई जिसको तू मैं भी बोलते हैं, हो गई। हज़रत सैयदतुना सारा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कसम खाई कि मुझे अगर काबू मिला तो मैं हाजिरा का कोई उज़्व काटूंगी, बदन का कोई पार्ट काटूंगी। ये इन्होंने कसम खा ली। अब ये अल्लाह के ये मकबूल बंदियां थी, अल्लाह पाक ने देखो किस तरह लाज रखी इनकी। अल्लाह पाक ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में भेजा कि इनमें सुलह करवा दीजिए। ये दोनों क्यों बेबियां थी आपकी। हज़रत सैयदतुना सारा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अर्ज की, मा हीलतु यमीनी, मेरी कसम का हीला क्या है? कसम तो काट डाली है मैंने। तो हज़रत सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर वही नाजिल हुई कि बीबी सारा को हुक्म दो कि वो बीबी हाजिरा के कान छेद दें। उसी वक्त से औरतों के कान छेदने का रवाज पड़ा। तो कान छिदवाना औरतों के लिए बिल्कुल जायज है। मर्द के लिए बाली पहनना इस तरह ये जायज नहीं है। जो औरत की नकल है, ऐसी मन्नत मानी भी हो तो उसको पूरा करना जायज नहीं होता। दारुल इफ्ता अहले सुन्नत का फतवा है, नाक और कान छिदवाना औरतों के लिए जायज, नाक और कान में सुराख करवाना औरतों के लिए जायज और मर्दों के लिए नाजायज, क्योंकि नाक और कान छेदवाने में औरतों के लिए जीनत है जबकि मर्दों के लिए जीनत नहीं। लिहाजा मर्दों का नाक और कान छिदवाना औरतों से मुशाबहत होने की वजह से नाजायज हो, हराम है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने जब चंदे की अपील की तो औरतों ने अपनी बालियां उतार के दे दी। इस हदीस से यह साबित हुआ कि औरतें कान छिदवा सकती हैं और औरत बालियां पहन सकती है। और वैसे भी कुरान में भी इशारतन जिक्र आया औरत के हवाले से कि ज़ेवरात में लदी हुई होती है। औरत के लिए जो जो चीजें हैं वो मर्द उस तरीके से अडॉप्ट नहीं करेंगे। बुखारी की हदीस है, उन मर्दों पे लानत जो औरतों की बिशाबत करें, उन औरतों के ऊपर लानत जो मर्दों की बिशाबत करें। जो मर्द या औरतों की
یعنی آپ سمجھ لیں ان کی ڈریسنگ کا گیٹ اپ کا حصہ ہے پرماننٹ، اور وہ اس میں فرق ہے، وہ آپ ایک دوسرے کے استعمال نہیں کر سکتے، لیکن جو چیزیں کامن ہے وہ آپ کامن استعمال کر سکتے ہیں۔ نے پوچھا تھا یہ بچی کے ناک کان چھدوانا شرعن کیسا ہے؟ لیکن بالکل جائز ہے، کیونکہ عورتوں کو زینت کی اجازت ہے اور یہ زینت کا سبب ہے۔ ناک میں سوراخ کرتے ہیں تو لونگ ڈال لی، نت ڈال لی، اسی طرح ٹاپس وغیرہ یا بندے عورتوں نے پہننے ہوتے ہیں کان میں، اور یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی رواج رہا ہے کان چھدوانا ناک کے اندر، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ایک عورت اگر سونے چاندی کی یا کسی اور دھات کی انگوٹھی پہن کر نماز پڑھتی ہے تو اس کا نماز پڑھنا بھی جائز ہے، اور اس میں اس کے لیے کوئی گناہ نہیں ہے، اور اس کا پہننا بالکل درست ہے، اور اس کو پہننا بھی چاہیے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ اس بات کو ناپسند کرتی تھیں کہ عورت جب نماز پڑھے تو کوئی زیور اس کے جسم پر نہ ہو، وہ اچھا سمجھتی تھیں کہ جسم کے اوپر کوئی نہ کوئی عورت کے زیور ہونا چاہیے، اس حال میں وہ نماز کے اندر آئے۔ لیکن بہرحال اگر بغیر زیور کے بھی نماز پڑھی تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ خواتین آرٹیفیشل جیولری پہنتی ہے تو یہ پہن کے نماز پڑھنے کے لیے دیکھیں اس کے بارے میں علماء کا ہے اختلاف۔ ہمارے نزدیک یہ جائز ہے کہ اگر وہ پہنتی ہے تو پہننا اس کا درست ہے اور اس کی نماز بھی اس میں ہو جائے گی، لیکن افضل اور بہتر یہ ہے کہ اگر اس سے پہننے سے گریز کرتی ہے تو اچھا ہے، لیکن اگر پہنا تو اس صورت میں حرج نہیں ہے، نماز اس کی بلا کراہت ہو جائے۔ السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ میں نازیہ رشید بول رہی ہوں۔ اچھا جی مفتی صاحب، میرا پہلا سوال یہ ہے کہ جیسے اگر ہم مطلب خواتین جیسے گھر سے نکلیں، کوئی بھی پردے میں نکلیں اور میک اپ کر کے نکلیں جبکہ شوہر ساتھ نہ ہو، کسی نامحرم سے سامنا نہ ہو جس گھر میں جا رہی ہیں، تو کیا ہم ایسا کر سکتے ہیں؟ مطلب یہ کہ دیکھیں نا، گھر میں تو خواتین ایسے ہی الٹے سیدھے حلیے میں ہوتی ہیں، اب باہر بھی اگر ایسے ہی نکل جائیں گے تو شوہر کی مطلب عزت پہ بھی بات آتی ہے، اس لیے اس معاملے میں مجھے فرما دیں کہ گھر سے نکلتے ہوئے کیا اچھے کپڑے، زینت، سنگھار وغیرہ کرنا چاہیے، کر سکتے ہیں جبکہ نامحرم کے لیے نہ ہو؟ یہ کیونکہ ہوتا ہے کہ دوسرے کے گھر میں جائیں تو گھر والے پھر انسان کا اندازہ کرتے ہیں کہ ان کے گھر کے اندر رہن سہن کیسا ہے، اور خصوصاً عورتیں، کہ ان کا تو پہلا کام ہی مشاہدہ کرنا ہوتا ہے اور سامنے والے کا نظریاتی پوسٹ مارٹم، یعنی نظروں کے ذریعے پوسٹ مارٹم کرتی ہیں، اور پھر رائے قائم کرنے میں انتہائی ماہر ہوتی ہیں۔ جیسی وہ نکلیں گی فوراً دوسری کو کہیں گی کہ ہائے دیکھا اس کو، جیسے کپڑے پہن کر آئی تھی، پہننے کا ڈھنگ تک نہیں ہے، اور یہ اور وہ پتہ نہیں کیا کیا باتیں اسٹارٹ کر دیتی ہیں۔ تو یہ بہنوں کے بڑے خطرناک معاملات ہوتے ہیں، اور ان طنز کے تیروں سے بچنے کے لیے، چونکہ دوسری بہن بھی انہی کی جنس سے تعلق رکھتی ہے، تو وہ پہلے ہی ایسے حفاظتی اقدامات کر لیا کرتی ہے کہ تاکہ ان کے طنزوں سے محفوظ رہ سکیں۔ لہٰذا اگر کوئی بہن پردے میں میک اپ کر کے جاتی ہیں تو عورت کو زینت منع نہیں ہے، بالکل جا سکتی ہیں، اجازت ہے۔ سونے چاندی کے علاوہ دیگر دھات کے زیورات پہن کر نماز پڑھ سکتی ہیں۔ سونے اور چاندی کا زیور پہن کر تو عورت نماز پڑھ سکتی ہے اور یہی اس کے لیے جائز ہے، لیکن سونے چاندی کے علاوہ دوسری دھاتوں کا زیور پہننا جائز نہیں، جیسے لوہا، تانبا، پیتل، المونیم، جستا، یہ ایسی دھاتیں ہیں کہ ان کا زیور پہننا جائز نہیں ہے، اور ناجائز زیور پہن کر نماز پڑھنا بھی ناجائز ہے، یعنی نماز مقروء تحریمی ہوگی، اور عورت پر واجب ہوگا کہ ایسے زیورات اتار کر کے دوبارہ وہ نماز ادا کریں۔ میری بہنیں، بیٹیاں، اس معاشرے کی خواتین سنیں، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر یہ چار کام عورت عمر بھر کرتی رہی، نماز پنجگانہ ادا کرتی رہی، رمضان کے روزے پورے رکھتے رہی شریعت کے مطابق، اور اپنی عزت کی حفاظت کرتی رہی، اور شوہر کے حکم کو بجا لاتی، شوہر کی فرما برداری کرتی رہی، اسے قیامت کے دن کہا جائے گا اے خوشبخت بیوی، جنت کے سارے دروازے کھلے ہیں، جس دروازے سے تیرا جی چاہے جنت میں چلی جا، تجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ ناظرین کرام، کئی باتوں کا خلاصہ ہوا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر کوئی عورت یا کوئی لڑکی ناک کان نہیں چھڑواتی ہیں تو اس پر یہ فتویٰ نہیں لگے گا کہ انہوں نے ناجائز کام کیا، حرام کام کیا، یا اگر کوئی ناک کان نہ چھڑوانے والی عورت انتقال کر جاتی ہے ان کی جنازے کی نماز نہیں پڑھیں گے، یہ سراسر غلط ہے۔ اور کوئی عورت ناک کان نہیں چھڑواتی ہے تو آپ ان سے نکاح سے انکار نہیں کر سکتے، تو ناک کان چھڑوانا کوئی فرض یا واجب نہیں ہے۔ دوسری اہم چیز کہ عورتیں میک اپ وغیرہ کر کے وہ اپنے رشتہ داروں کے یہاں جا سکتی ہیں، شرط یہ ہے کہ غیر محرم کو دکھانے کی نیت نہ ہو۔ تیسری اہم چیز، سونا چاندی کے علاوہ اور کئی طرح کے زیورات ہوتے ہیں، ان کو پہن کر نماز پڑھنا علماء میں اختلاف ہے،
بعض उलमा कहते हैं कि जायज है, بعض उलमा कहते हैं कि नाजायज है, नहीं मकरूह तहरीम ही है। तो आपको जिस उलमा की बात अच्छी लगती है, जिनकी बात आपको सही लगती है, आप उन्हीं की पैरवी करें, उन्हीं की बातों को माने। दीजिए अपने दोस्त मौलाना एहसान को इजाजत। अस्सलाम वालेकुम।